अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अशफाक हियर। आज बात करेंगे कि डॉक्टर्स की जो आजकल बर्बादी हो रही है उसका ज़िम्मेदार कौन है। जूनियर डॉक्टर्स की क्या ज़िम्मेदारी है, सीनियर्स की क्या ज़िम्मेदारी है, और हम बहैसियत एक मेडिकल फ्रेटर्निटी इन चैलेंजेस को कैसे इनकाउंटर करेंगे। डॉक्टर जो आजकल सबसे ज़्यादा मुसीबत में है उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि डॉक्टरों को अभी तक इंसाइट ही नहीं है। अभी तक उनको यही नहीं पता कि दुनिया कितनी बदल चुकी है। जो भी एमबीबीएस कर रहे हैं उनको ये पता होना चाहिए कि एमबीबीएस का मतलब आज के दौर में सिर्फ़ और सिर्फ ये समझा जाता है कि आपको मेडिकल लैंग्वेज आती है। आप एंटीरियर पोस्टीरियर डिस्क्राइब कर सकते हो, आप फिजियोलॉजी पैथोलॉजी की जो टर्म्स हैं उसको यूज़ कर सकते हो, और कुछ छोटी मोटी आप इंटरप्रिटेशन कर सकते हो। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप जो हैं वो अब पेशेंट ट्रीट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं तमाम एमबीबीएस डॉक्टर्स को कहूँगा कि जैसे ही आप एमबीबीएस हो जाते हैं, आप प्लीज़ खुदारा अपने आप को कुछ भी ना समझें, क्योंकि जो कुछ आपने बुक्स में पढ़ा है वो 20 से 25 साल पुराना एविडेंस है। आपको नए सिस्टम में जाके नए ट्रेनिंग करनी होगी, और पीजी लेवल पे, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे बहुत कुछ सीखना होगा आज की मार्केट में सर्वाइव करने के लिए। दूसरा ये कि सीनियर्स का क्या रोल है। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के हद तक मैं बात करूँगा, पाकिस्तान में सीनियर सपोर्टिव नहीं है। जितनी हद तक हो सकता है ज़्यादातर लोग कोशिश करते हैं कि हम कैसे जूनियर्स को रोकें, कैसे उनको ऑब्स्ट्रक्ट करें। तो सीनियर्स का भी एक बहुत बड़ा रोल है कि वो किस तरह से रोल प्ले कर सकते हैं। और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है, क्यों आजकल डॉक्टर परेशान है, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो आजकल डिजिटलाइजेशन हुई है, जो कुछ आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू हुआ है, और जो कुछ आजकल रिमोटली मैनेजमेंट के थ्रू हुआ है, उसकी वजह से जूनियर डॉक्टर्स की आजकल वो डिमांड नहीं रही है। आज पूरी दुनिया के अंदर एसीपीज, ईएनपीज, एम्बुलेंस क्रूज, उनके नोट्स, उनके एक्सेस जीपी लेटर पे हमारे पास बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन पेशेंट के आने से पहले आ जाती है। तो जूनियर डॉक्टर्स को अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब स्किल अपने आप को करना होगा। आज अगर वो ये सोच रहे थे कि यार हम एमबीबीएस कर लेंगे, आइल्स प्लेब 1 प्लेब 2 कर लेंगे, वो दौर चला गया। वो दौर हमारा दौर था, आप समझ लें पत्थरों का दौर था। आज का दौर बिल्कुल नया है। आज के दौर में आपको नए तकाज़ों के साथ जाना होगा, नई इन्वेस्टमेंट करनी होगी अपने ऊपर। एक डॉक्टर ने आज मुझे पूछा, मैंने वो फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन में उसका आंसर भी दिया कि यार हम क्यों आपके प्रोग्राम में इन्वेस्ट करें, और हम क्यों लंदन ग्लोबल इमरजेंसी मेडिसिन ज्वाइन करें। मैंने कहा लंदन ग्लोबल इमरजेंसी मेडिसिन आप बिल्कुल ना ज्वाइन करें, क्योंकि लंदन ग्लोबल इमरजेंसी मेडिसिन तो 100 से ज़्यादा ट्रेनिंग ले नहीं सकता। दुनिया में तो हज़ारों लाखों डॉक्टर बेरोज़गार फिर रहे हैं। मैंने उनको ये कहा कि आप जो हैं वो अपनी जो भी इनकम है उसका थोड़ा सा पोर्शन अपनी पर्सनल ग्रोथ पे लगाएं, अपनी स्किल डेवलपमेंट पे लगाएं, एग्ज़ाम्स पे लगाएं। अब जो प्रीवियस ज़माने में प्लैब का स्टेटस था वो आज के दौर में मेंबरशिप का स्टेटस हो चुका है। अगर आप देखें 1200 एप्लीकेशंस हैं आज एक एक पोस्ट के लिए, और आप मुझे एक ऐसा ट्रेनिंग बता दें जो लंदन ग्लोबल इमरजेंसी मेडिसिन का ट्रेनिंग हो और उसके पास लाइसेंस टू प्रैक्टिस हो, उसके पास जॉब ना हो। ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि उनके पास एक डॉक्यूमेंटेड एविडेंस ऑफ ट्रेनिंग है, उनके पास एक डॉक्यूमेंटेड एविडेंस ऑफ प्रूफ है कि हाँ भाई ये आउटसाइड अपनी मतलब एग्ज़ाम से ज़्यादा भी कुछ कर रहा है, ये हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। उससे उसका माइंडसेट पता चलता है, उससे उसका ये पता चलता है कि यार ये सिर्फ एग्ज़ाम तो हर एक को करना है, एग्ज़ाम तो आप करे बगैर आ नहीं सकते, लाइसेंस तो सबको चाहिए। आने वाले वक्तों में मैं समझता हूँ कि जो डिग्रीज और क्वालिफिकेशंस की कैटेगरी बी हो जाएगी, उनकी इतनी वैल्यू नहीं रहेगी। वो एक एज अ बेसिक स्टेप्स काउंट किया जाएगा कि भाई आप यू आर एलिजिबल। लेकिन जैसे सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, आईटी में हुआ कि जैसे जैसे इनकी डिग्रीज़ की वैल्यू ख़त्म हो गई, लेकिन उसके बाद जो है वो उन डिग्री होल्डर्स के बाद किन लोगों ने अपने आप को अपस्किल किया। आप देखें यूडेमी, कोर्सेरा, पता नहीं कितनी सारी ऐसी एकेडमीज़ हैं जिन पे मिलियंस ऑफ डॉक्टर जो इंजीनियर्स हैं वो अपने आप को अपस्किल करते हैं, नए नए कोर्सेज करते हैं, वो सारे कामयाब हैं। तो आपने सुना होगा कि इंजीनियर हो और बेरोज़गार ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। तो बहुत सारे इंजीनियर्स बेरोज़गार इसीलिए फिर रहे थे क्योंकि उन्होंने कहा कि हमारे पास सिविल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, दैट्स इट। उसके बाद ना उन्होंने कोई सॉफ्टवेयर लिए, ना उन्होंने कोई अपने आप को स्किल अपग्रेड की। बिल्कुल एग्जैक्टली यही सब कुछ डॉक्टर्स के साथ हो रहा है कि बेशुमार डॉक्टर प्रोड्यूस हो रहे हैं। फाइनल ईयर के बाद उनको यही नहीं पता कि अब करना क्या है। कोई कहता है मैं आइल्स कर लूँ, प्लेब 1 कर लूँ, प्लेब 2 कर लूँ, एमएसआरए कर लूँ और ट्रेनिंग के चले जाऊँ। लो, ट्रेनिंग ही बंद हो गई, यूके ने ट्रेनिंग का रास्ता ही बंद कर दिया। कोई कहता है मैं एएमसी 1 कर लूँ, एएमसी 2 कर लूँ, और उसमें वो घर पे बैठ के यूएसएमएलई की तैयारी करते हैं, सीपीएसटी की लाइब्रेरी में बैठ जाते हैं। दैट यूज टू वर्क 20 ईयर्स अगो, 15 ईयर्स अगो, ये बहुत काम आता था। आज भी हैंडफुल ऑफ डॉक्टर्स जो हैं वो इसमें कामयाब हो जाते हैं, जिनके अमेरिका में, यूके में भाई बहन हैं, जिनके पास फाइनेंशियल सिक्योरिटी है। लेकिन आज के दौर में अगर डॉक्टर को कामयाब होना है तो मेरे ख्याल से सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि डॉक्टरों को अपने ऊपर इन्वेस्ट करना होगा। मैं सबसे ये सवाल पूछता हूँ, आज मैंने एफएक्यू में लिखा भी है कि
تم اپنے بچوں کی ایجوکیشن کے لیے جو ہے وہ خوشی خوشی 50 پاؤنڈ پر آور خرچ کر دیتے ہو جی سی ایس سی کے ایڈمیشن کے لیے، ماں باپ کے لیے اتنا زیادہ خرچ کر لیتے ہو، لیکن تم یہ بتاؤ کہ اپنی ایجوکیشن کے لیے تم کتنا خرچ کرتے ہو؟ گاڑی لیتے ہوئے ایک پل بھی نہیں سوچتے کہ یار 10,000 کا لاس ہو جائے گا، برانڈ نیو گاڑی ہے، میں باہر نکالوں گا، نکالتے ساتھ ہی اس کی 10,000 پاؤنڈ ویلیو کم ہو جائے گی۔ اس وقت آپ کہتے ہو یار ہمیں شوق ہے، ہمیں بس دل چاہتا ہے۔ آپ ٹریولنگ کرتے ہوئے 1 منٹ نہیں سوچتے، آپ عمرے حج کرتے ہوئے اور دوسری اور تمام تقاریب کرتے ہوئے بالکل نہیں سوچتے، لیکن جب بات آتی ہے کہ یار 50 پاؤنڈ 100 پاؤنڈ میں اپنے اوپر خرچ کر لوں تو آپ 100 ریسرچیں کرتے ہو۔ آپ کہتے ہو کہ یار یہ ڈاکٹر کیسا ہے، یار یہ پروگرام کیسا ہے، یار یہ انسٹیٹیوٹ کیسا ہوگا، اور گاڈ نوز پتہ نہیں کیسے کیسے سوال کرتے ہو۔ ارے بھائی اللہ کے بندے، جو آپ پیسے دے رہے ہو اس کے بدلے آپ کو ایجوکیشن مل رہی ہے، آپ کو اسکل مل رہی ہے، آپ کو سرٹیفکیٹ مل رہا ہے، آپ کو پورٹ فولیو مل رہا ہے، آپ کو ریفرنسز مل رہے ہیں، آپ کو کانفیڈنس مل رہا ہے، اونرشپ مل رہی ہے۔ ان نیئر فیوچر 2 چیزیں ہوں گی آپ کے پاس، ایک وہ ڈاکٹر جو نیشنل ٹریننگ پروگرام میں ہوگا، اور ایک وہ ڈاکٹر جو پیرلل ٹریننگ پروگرام میں ہوگا۔ میں الجم کا نام صرف اس لیے نہیں لیتا کہ ہو سکتا ہے کل کو آغا خان، لیاقت، LNH، انڈس یہ سب بھی شروع ہو جائیں کہ یار چلو ہم بھی اپنا پروگرام نکالتے ہیں، جو کہ میں اللہ کرے کہ وہ ایسا کریں، کیونکہ بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے۔ آج انسٹیٹیوٹ یہ سوال پوچھتا ہے کہ آپ ٹرینڈ ہیں، ہیو یو ڈن اینی ٹریننگ؟ ریسنٹلی ابھی جو ہمارے ایک الجم ٹریننگ کا انٹرویو ہوا، اس میں اس سے پوچھا گیا کہ ہیو یو ڈن اینی ٹریننگ؟ اس نے کہا آئی ہیو ڈن الجم ٹریننگ۔ تو اب ان کو نہیں پتا کہ الجم کیا ہے، ان کو نہیں پتا آغا خان کیا ہے، لیاقت کیا ہے، کیونکہ بھائی 200 کنٹریز ہیں، اس میں ہزاروں اسپتالیں، لاکھوں ٹریننگ پروگرام ہیں۔ انٹرویو پینلسٹ کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ سوچے کہ اچھا کون سا اچھا ہے کیا ہے۔ نیکسٹ کویسچن انٹرویو پینلسٹ نے اس سے پوچھا کہ اچھا ٹیل می اباؤٹ یور پروگرام۔ جب اس نے الجم ٹریننگ پروگرام کے بارے میں بتایا تو اس کو جاب مل گئی۔ اگر سوچے اس کے پاس الجم ٹریننگ پروگرام کا بھی آپشن نہ ہوتا تو وہ کہتا یا آئی ایم ورکنگ ہیئر اینڈ دیئر، آئی ایم ورکنگ ایز ایم او، آر ایم او، ایس ایم او، لوکم۔ تو آپ پلیز خدا را یہ نہ کریں، آپ کوئی بھی اچھا انسٹیٹیوٹ ڈھونڈیں، اپنے آپ کو اسکل کریں، اپنے آپ کو اپنی ایجوکیشن پہ انویسٹ کریں۔ آپ میک شیور کریں کہ آپ کا ایوری ڈے پچھلے ڈے سے بیٹر ہو، آپ کے پاس کوالیفیکیشنز بھی ہوں، سرٹیفکیشنز بھی ہوں، پورٹ فولیو بھی ہو۔ اس دور میں آپ کو 3 چیزیں چاہیے، ایگزامز تو چاہیے ہی چاہیے، اسکلز تو چاہیے ہی چاہیے، ساتھ میں اس اسکل کی ڈاکومنٹڈ ایویڈنس بھی چاہیے، ریفلیکٹیو پریکٹس بھی چاہیے، جو میں نہیں سمجھتا اس وقت لندن گلوبل ایمرجنسی میڈیسن کے علاوہ کوئی اور دے رہا ہے۔ اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ آپ صرف ہمیں ہی جوائن کریں۔ ہم نے تو ابھی آپ الجم پوٹینشیل واٹس ایپ گروپ میں جا کے دیکھیں، سینکڑوں لوگوں نے کہا ہمیں آپ پروگرام میں لے لیں۔ اگر میں بھی اسنیپ شاٹ کروں 200 لوگ اس میں داخل ہو گئے۔ میں نے سب کو کہا کہ ہمارا نیکسٹ پروگرام جو ہے وہ 2027 میں شروع ہوگا۔ اگر ہمیں ارج ہوتی یا ایگرنیس ہوتی تو میں کہتا چلو یار 4تھا بیچ بھی شروع کر دو، 5واں بیچ بھی شروع کر دو۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وی آر مینٹیننگ دا کوالٹی، وی آر مینٹیننگ دا پروفائل۔ تو آپ بھی اپنے لوکل انسٹیٹیوٹس کے پاس جائیں اور کہیں کہ بھائی خدا کے واسطے کوئی پروگرام شروع کریں، دور چینج ہو گیا ہے۔ تو نمبر 1 کاز آپ ڈاکٹرز کیوں پریشان ہیں، ایک ان کو انسائٹ نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آگے کیا ہو رہا ہے، سینئرز کی سپورٹ نہیں ہے، انسٹیٹیوشن سپورٹ نہیں ہے، کوئی انسٹیٹیوٹ آگے آنے کو تیار نہیں ہے کہ کوئی نیا پروگرام لائے، اور بلکہ جو لا رہے ہیں ان کے اوپر بھی کویشچن اٹھ رہے ہیں کہ یار یہ کیوں لا رہے ہیں۔ ہمارے پروگرام میں تو صرف 2 ہی چیزیں ہیں، ایگزامز، سرٹیفکیشن، پورٹ فولیو۔ اس میں تو کوئی ایسی ہڈن چیز نہیں ہے، لیکن اس پہ بھی لوگ کہتے ہیں ایسا کیسے ویسا کیسے۔ تو پلیز آپ ان اف اینڈ بٹ سے نکل جائیں اور اپنے کیریئر پہ خود انویسٹ کریں۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر ایش۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کتنا زبردست موسم ہے، اور I'll see you soon.